बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख्वाजा निकोलाई चाउसेस्को रोमानिया के मशहूर लीडर थे। उन्होंने मुसलसल 24 साल तक रोमानिया पर हुकूमत की थी। वो रोमानिया और रोमानिया के बाहर दोनों जगहों पर बेइंतहा पॉपुलर थे। चाउसेस्को की इस पॉपुलरिटी की वजह उनका आवामीपन था। वो अमूमन प्रोटोकॉल के बगैर दारुल हुकूमत की गलियों में निकल जाते थे और लोगों से हुकूमत की कारकर्दगी के बारे में पूछते रहते थे। वो अचानक फुटबॉल स्टेडियम में मैच देखने भी चले जाते थे, आम कस्टमर बनकर रेस्टोरेंटों में भी पहुंच जाते थे, शादियों की तकरीबात में भी आ जाते थे और रात को गलियों में अकेले वॉक भी करते थे और लोगों को रोक कर उनके साथ गपशप भी शुरू कर देते थे। जनरल ज़ियाउल हक चाउसेस्को के बहुत फैन थे। 1986 में गैर वाबस्ता ममालिक की कॉन्फ्रेंस में जनरल ज़ियाउल हक की चाउसेस्को से मुलाकात हुई तो जनरल साहब ने उनसे अर्ज किया कि जनाब, आप मुझे ज्यादा देर तक पॉपुलर सदर रहने का कोई नुस्खा बता सकते हैं? चाउसेस्को ने मुस्कुराकर जनरल साहब की तरफ देखकर बोले, आप अपनी पॉपुलरिटी के मामले में कभी खुफिया एजेंसियों की रिपोर्ट पर इन्हिसार न करें। जनरल साहब ने पूछा, क्यों? चाउसेस्को ने जवाब दिया कि खुफिया इदारों की 90% रिपोर्ट्स झूठी होती हैं। ये हमेशा हुक्मरानों की अना को बांस पर चढ़ाते हैं। आप आवाम के साथ बराह रास्त राब्ता रखा करें, मेरी तरफ भेस बदलकर आवाम में जाया करें और आवाम से अपने बारे में डायरेक्ट राय लिया करें। जनरल साहब को चाउसेस्को का मशवरा बहुत अच्छा लगा। इस मुलाकात के हवाले से नाज़रीन, मोहम्मद हनीफ ने अपनी मशहूर किताब अ केस ऑफ एक्सप्लोडिंग मैंगोस में बड़ा दिलचस्प वाकया बयान किया। मोहम्मद हनीफ ने लिखा कि जनरल ज़ियाउल हक ने पाकिस्तान वापस आकर सर्दियों की एक रात अपने माली की साइकिल और चादर ली और अपने बारे में आवाम की डायरेक्ट राय मालूम करने के लिए रावलपिंडी में निकल खड़े हुए। रास्ते में नाके पर पहले नाके पर ही पुलिस ने जनरल ज़ियाउल हक को रोक लिया और कांस्टेबल ने सदर साहब से पूछा कि ओए, तुम रात के 3 बजे साइकिल पर हसास इलाके में क्या कर रहे हो? जनरल ज़ियाउल हक ने मस्कीन लहजे में पूछा कि जनाबे अली, क्या मुझसे कोई गलती हो गई है? कांस्टेबल ने इस गुस्ताखी पर सदर साहब को फौरन मुर्गा बनने का हुक्म दे दिया। सदर साहब ने इस सजा से बचने की कोशिश की, लेकिन कांस्टेबलों ने उन्हें डंडे दिखाना शुरू कर दिए। लिहाजा मजबूर जनरल साहब ने कान पकड़ लिए। यह सजा नाज़रीन जरा मुश्किल थी, चुनांचे जनरल साहब ने आवाम से डायरेक्ट राय लेने का मंसूबा दरमियान में ही छोड़ने का फैसला कर लिया। वो खड़े हुए, मुंह से चादर हटाई और कांस्टेबलों को ललकार कर बोले, ओए बेवकूफ इंसानों, मैं जनरल ज़ियाउल हक हूं। कांस्टेबलों ने कहकहा लगाया और पंजाबी में बोले, एक जनरल ज़ियाउल हक का अजाब कम था कि तुम दूसरे जनरल ज़ियाउल हक आ गए हो। खबरदार जो कान छोड़े तो। जनरल ज़ियाउल हक नई मुसीबत का शिकार हो गए। वो देर तक उन्हें अपने सदर होने का यकीन दिलाते रहे, लेकिन आवाम की डायरेक्ट राय उनको सदर तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं थे। जब जनरल ज़ियाउल हक थक गए तो पुलिस वालों ने उनके साथ एक दिलचस्प डील की। उन्हें कहा गया कि वो अगर कान छोड़ना चाहते हैं तो जनरल ज़ियाउल हक के बारे में कोई दिलचस्प लतीफा सुनाए। जनरल साहब के पास कोई ऑप्शन नहीं था, चुनांचे वो सख्त सर्दी के आलम में सड़क पर खड़े होकर कांस्टेबलों को उस वक्त तक अपने खिलाफ लतीफे सुनाते रहे जब तक प्रोटोकॉल और सिक्योरिटी का अमला उन तक नहीं पहुंच गया। जनरल ज़ियाउल हक ने इसके बाद कभी आवाम की डायरेक्ट राय जानने की गलती नहीं की थी। ख्वाजा, मेरा दावा है कि अगर हुकूमत भी एनआरओ के बारे में आवाम की डायरेक्ट और असली राय जानना चाहती है तो ये भी अपने चंद बड़े ओहदेदारों को भेस तब्दील करके मुख्तलिफ जगहों पर आवाम के अंदर भिजवा दे। हुकूमत को आध घंटे में आवामी राय का इल्म हो जाएगा। हुकूमत ऐसा करती है या नहीं करती, ये बहस एक तरफ, लेकिन जब से सुप्रीम कोर्ट ने एनआरओ को कालेदम करार दिया उस वक्त से हुकूमती मोर्चों से मुसलसल ये आवाजें आ रही हैं कि सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ही एहतसाब क्यों? क्या दूसरी पार्टियों ने करप्शन नहीं की? क्या इन्होंने कर्जे माफ नहीं करवाए? क्या इन पर इल्जामात नहीं हैं? अगर हैं तो फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही को क्यों टारगेट बनाया जाता है? मुल्क में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ, जर्नैलों, ब्यूरोक्रेट्स और दूसरे पासठ तबकों की करप्शन का सवाल क्यों नहीं उठाया जाता? नाज़रीन, पाकिस्तान में सबका एहतसाब क्यों मुमकिन नहीं है? यह हमारा आज का मौजू है और हम एक छोटे से वक्फे के बाद इस पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। हमारे पहले मेहमान हैं शेख रशीद अहमद साहब, अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह हैं। उनके साथ तशरीफ रखती हैं डॉक्टर फरदौस आशिक अवान साहब, वफाकी वज़ीर हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। जबकि हमारे तीसरे मेहमान हैं सेनेटर जफर अली शाह साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। शाह जी, ये बताइए कि जब से ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से एक बार बार ये एतराज किया जा रहा है कि सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही क्यों,
آپ کی پارٹی کا احتساب کیوں نہ ہو، ان تمام لوگوں کا احتساب کیوں نہ ہو جنہوں نے قرضے معاف کروائے ہیں، جن کے اوپر کرپشن کے کیسز ہیں؟ یعنی آپ یہ چاہتے ہیں کہ باقی سب لوگوں کو چھوڑ دیا جائے اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی کو پکڑ لیا جائے؟ صرف پاکستان پیپلز پارٹی کو کیوں پکڑ لیا جائے؟ اس لیے چوہدری صاحب کی پاکستان پیپل پارٹی اس وقت ملک پر حکومت کر رہی ہے، وہ ایک ذمہ دار ہے، کسٹوڈین ہے، اور پھر وہ آئی ہے این آر او کے ذریعے، اور این آر او بدنام زمانہ وہ پیس آف ایک لیجسلیشن ہے اب تو، جس کی دھجیاں آپ اڑتے ہوئے ہر بازار میں، ہر گلی میں آپ دیکھ رہے ہیں، اور اسی وقت ہم نے یہ کہہ دیا تھا۔ اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان پیپل پارٹی کے خلاف یا وہ لوگ جو این آر او کی اس بریکٹ میں آتے ہیں ان کا احتساب کیا جائے، یہ اس لیے ان کا کہتے ہیں۔ یہ ہم نہیں کہتے کہ بھائی اور جو کوئی رولنگ پارٹی اگر کل آئے اور وہ بھی اسی قسم کی حرکتیں کریں یا ان کی پکڑی جائے تو اس کا نہ کیا جائے، ان کا بھی کیا جائے، لیکن یہ کوئی جواز نہیں ہے چوہدری صاحب پاکستان پیپل پارٹی کا یا حکومتی جماعت کا۔ دیکھیں نا، یہ تو پھر چور کی داڑھی میں تنکے والی بات ہے۔ اس کا مطلب یہ دوسرے لفظوں میں خود یہ کافی حد تک یہ بات ہی کہہ کر یہ مان رہے ہیں کہ یہ ہم تو بھائی بلاوس ہیں، باقی وہ اس کو کیوں نہیں، بھائی اس کو بھی پکڑ لیں گے، لیکن آپ ذمہ دار ہیں۔ نہیں، آپ کو کیوں چھوڑ دیں؟ 1971 سے لے کے جن لوگوں نے قرضے لیے ان کو کیوں چھوڑ دیا؟ نہیں، میری بات نہیں چوہدری صاحب، یہ تو بات باریک ہے، چھوٹی ہے، اس لیے کہ پہلے جو سٹیئرنگ پر جو بیٹھا ہوا ہے، میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، اور وہ بدمست ہے اس کرپشن میں، اور پھر جو کرپشن سوائن فلو آیا ہوا ہے وہ اس کی زد میں ہے پاکستان پیپل پارٹی۔ جب کبھی کسی اور کو لگے گا تو وہ یعنی سب سے پہلے احتساب جو پاکستان پیپلز پارٹی کا ہونا چاہیے، اس لیے کہ پاکستان مسلم لیگ اور ان کے خلاف یا این آر او کے خلاف ورڈکٹ ایک آ چکا ہے، اور ایپکس کورٹ آف دی کنٹری کا ورڈکٹ ہے، میرا نہیں ہے۔ میں محلے والے کی یا کسی جلسے کی قرارداد کی بات میں نہیں کر رہا، میں سپریم کورٹ کے فیصلے کی بات کر رہا ہوں۔ بالکل ٹھیک۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ جو شاہ جی نے کہا، انہوں نے کہا جی سب سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی کا احتساب ہونا چاہیے اور اس کے بعد دوسروں کی باری آنی چاہیے، آپ اپنا احتساب شروع کر دیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ شاہ صاحب نے جو اسٹیئرنگ کی بات کی کہ ہم اس اسٹیئرنگ کو ڈرائیو کر رہے ہیں، اس اسٹیئرنگ کے ساتھ جو گاڑی چل رہی ہے اس کے دو پہیوں میں یہ بھی ساتھ ہی ہیں کولیشن میں، پاکستان کے سب سے بڑے صوبے میں، تو اکیلا اسٹیئرنگ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، اسٹیئرنگ کو موڑنے میں اور اسٹیئرنگ کو سیدھا رکھنے میں ان کا بھی ساتھ اتنا ہی کلیدی رول ہے۔ جہاں تک بات این آر او کی ہے تو انہوں نے کہا کہ یہ حکومت این آر او کے تحت وجود میں آئی، یہ پاکستان کے 17 کروڑ عوام کی توہین کی ہے کہ این آر او کے کسی قانون کے تحت یا کسی بینیفٹ کے تحت یہ حکومت وجود میں نہیں آئی، یہ پاکستان کے عوام کے ووٹوں کی طاقت سے حکومت بنی ہے۔ جہاں تک کیسز کا تعلق ہے، ایلیگیشنز کا تعلق ہے، انہوں نے کہا سپریم کورٹ کا فیصلہ، سپریم کورٹ کسی نے یہ نہیں کہا کہ حکومت چھوڑ دی جائے، ختم ہو جائے، حکومت کو فارغ کر دیا جائے۔ کیسز ہیں، عدلیہ نے اس ایک ایگریمنٹ کو، ایک ڈائلاگ کو جو اس وقت کا ایک پیکج تھا اس کو ریجیکٹ کیا ہے، اور ہم اس کو ڈسون خود کر رہے ہیں۔ ہم نے کورٹ آف لا کو اون کیا اور ہم کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے، جو عدالتیں فیصلہ کریں گے ہم اس کو قبول کریں گے۔ جہاں تک الزامات اور کیسز کا تعلق ہے، ان کی لیڈرشپ پہ بھی لگے اور لگے، بلکہ سزائیں ہوئی۔ میاں محمد نواز شریف صاحب کو طیارہ ہائی جیک کیس میں سزا دی، میاں شہباز شریف صاحب ابھی بھی اسٹے آرڈر کے بعد چیف منسٹر بنے، تو الزامات لگا دینا جو ہے وہ اٹ ڈز ناٹ مین کہ عدالتوں نے جو کچھ کیا اس سے پہلے سابقہ دوار میں بھی ہوا، پھر ہوا، وہ سزائیں۔ آپ یہ چاہتی ہیں کہ ان کی اکاؤنٹیبلٹی بھی ساتھ ساتھ ہو؟ ان کی صرف نہیں ہے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ سب کی ہو۔ آپ نے کہا کہ نون کی صرف بات نہیں ہے، سب کی کریں۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک ایسا سسٹم پاکستان کے اندر آنا چاہیے جو کوئی بھی گورنمنٹ میں آئے یا گورنمنٹ سے جائے، اس کی اکاؤنٹیبلٹی، اس کا احتساب۔ لیکن وہ کون کرے گا؟ مجھے بتائیے، آپ ہیں حکومت، یہ سسٹم آپ نے بنانا ہے، آپ میرا خیال ہے کسی اور کا انتظار کر رہی ہیں کہ جو آئے اور آ کے سسٹم بنائے اور اس کے بعد سب کی اکاؤنٹیبلٹی ہو جائے۔ اس وقت جو احتساب کا پچھلا جو سابقہ دور میں شیخ صاحب بیٹھے ہیں، یہ اس چیز سے ایگری کریں گے کہ یہ جو این آر او کے تحت جو لوگ اب عدالتوں میں جا رہے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو بینیفیشری نہیں تھے۔ این آر او کیوں لیا تھا؟ چھوڑ دیتے، کیا لینے کی کیا مجبوری تھی؟ یہ ان کی سزائیں ہیں۔